अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे हाज़िरान मिल्लत इस्लामी, ये जो बयान है गमगीन है, ट्राजिक सब्जेक्ट है, ये बहुत ट्राजिक सब्जेक्ट है, बहुत गमगीन वाक़या है। आप अपने ईडो को ऊँचा मत कीजिए, क्योंकि ये दीनी मामलात है और कुरान पाक की रोशनी में नज़र आके मैं कहता हूँ, गौर से समाप्त फरमाइए। अम्मा पारा आखिरी और जिल्द 30 और कौसर 3 आयत है। इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ऐ महबूब, हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता फरमाए, अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। अल्लाह ताला आजमाइश करता है, इम्तिहान लेता है। कैसे? वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई व नक्स, हम तुम्हारा इम्तिहान करेंगे किसी कदर खौफ से, फाका से, माल से, जान से। वो कौन है वो जो इम्तिहान ले रहे हैं? और बीबी सारा, बीबी हाजरा के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के और बीवियाँ हैं, और इस्माइल ज़बीहुल्लाह 9 साल के और बच्चे हैं। अल्लाह ताला ताकत दिया है और उनका ईमान भी बिल्कुल पक्का सच्चा है, क्योंकि पैगंबर का ईमान पक्का होता है, उनके ख्वाब भी सच्चे होते हैं। अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में कहता है, ऐ इब्राहीम, और तूने मेरी राह में कुछ कुर्बान कर। जब आपने सुबह उठते ही बीबी सारा, बीबी हाजरा इस्माइल ज़बीहुल्लाह से कहते हैं, तो 2 ऊँट तो आपने 100 ऊँट थे, और जमा कर भी कम थे तो जमा कर भी 100 ऊँट दिया कुर्बानी। अब फिर रात हो गई, दूसरी रात फिर ख्वाब हुआ, फिर इजाज़त ली बीबी सारा, बीबी हाजरा बीवियों से इस्माइल ज़बीहुल्लाह से 200 ऊँट आपने कुर्बानी किया, तकसीम किया। फिर तीसरी शब भी वही ख्वाब आया। कैसे आया? ऐ इब्राहीम, तुम खलील हो, जिसको चाहते हो, जिसको प्यार करते हो, सीने से लगाते हो, सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं आप, और उसको कुर्बानी में राह में दे देना। आप समझ गए। बीबी सारा से कहा, यही ख्वाब बताया आपने। बीबी हाजरा से फरमाया, इस्माइल ज़बीहुल्लाह से कहा, अल्लाह की राह में देना। कौन है, किसको चाहता है? वो मेरा बेटा है इस्माइल ज़बीहुल्लाह, उसको चाहता है। तो बीबी सारा ने कहा, मेरे को 100 करोड़ बेटे होते, मैं अल्लाह की राह में कुर्बान करती। बीबी हाजरा से कहते हैं, जो इस्माइल ज़बीहुल्लाह की माँ थे, वो भी सैकड़ों बेटे होते, अल्लाह की राह में मैं कुर्बानी करती। उससे ज़्यादा कौन सी नियामत चाहिए? इस्माइल ज़बीहुल्लाह को ये बात नहीं कहते हैं, इतना कहना था। आपने कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते हैं, बीबी हाजरा के घर जाते हैं, जाके कहते हैं, बीबी हाजरा, और सुनो, पता नहीं था तो ये वाक़या, तो हम दावत पे जा रहे हैं, बहुत बड़े रईस है, मालदार है, उनके पास दावत पे जाना है। इस्माइल ज़बीहुल्लाह को पानी पिलाओ, कपड़े पिलाओ, अत्तर लगाओ, खुशबू लगाओ, मैं दावत पे जाना है। बीबी हाजरा ने ऐसा ही कहा और पानी लाया। आपने जैसा दुल्हन को पानी मिलाते हैं कुर्बानी के पहले, ऐसा ही पानी लाते हैं, उनका कपड़े पहनाते हैं, अत्तर लगाते हैं और बेचते हैं, चले जाते रहते हैं। शैतान आ जाता है बीबी हाजरा के पास, तुम्हारा शोहर कहाँ ले गया बेटे को? वो दावत में गए हैं। दावत में नहीं है, अल्लाह चाहा है कुर्बान करो, उसका गला काटे जा रहे हैं, कुर्बानी करने जा रहे हैं। अब बीबी हाजरा ने पहचान लिया, ऐ शैतान मजदूर, तेरे बस्ते में नहीं आऊँगी। अल्लाह ताला का ये ख्वाब सही है तो सच्चा है, तो मेरे बेटे और भी होते तो अल्लाह की राह में मैं कुर्बान कर देती थी। इतना कहना था, शैतान चले गया, इस्माइल ज़बीहुल्लाह को घेर लेता है। इस्माइल ज़बीहुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह ताला भी चाहता है तो उससे कौन सी नसीब की बात है, जो अल्लाह की राह में कुर्बान होना मेरे बस की बात है, खुशी की बात है। ऐ शैतान तू यहाँ से हट जा। शैतान चले जाता है, अरफात के पहाड़ पे चले जाते हैं, अपने आस्तीनों में रस्सी छुपा के रखते हैं, रस्सी निकालते हैं, कहते हैं, बेटा अब वक्त आ गया है तुम्हारा। अब्बा जान, ये क्या है? रस्सी है, रस्सी बांधा नहीं जाता। वो जो बुज़दिल है, डर के भाग जाते हैं अब्बा जान, उसको रस्सी बांधा जाता है। मैं भागने वाला नहीं हूँ। जैसे अल्लाह की रज़ा पे आप राज़ी हो गए, हमारी अम्मी जान राज़ी हो गए, तो मैं भी राज़ी होकर आया हूँ। रस्सी मत बांधी, मत खाओ,
مانگیے، میں رسی بنوانے والا نہیں ہوں، اللہ کی راہ میں مجھے جلدی قربان کیجیے، ورنہ شیطان آ جائے مسئلہ تمہیں ڈالے اور مجھے ڈالے اور تمہارا امتحان کامیابی نہیں ہوگا، آزمائش کامیابی نہیں ہوگی اور تم اللہ کے ہم نافرمان ہو جائیں گے، اور جلدی ذبح کرو۔ آپ نے اور پٹی باندھ لیتے ہیں آنکھوں کو، پٹی باندھ کے اور سلا کر اور ذبح کر رہے تھے اور کر رہے تھے، کرتی نہیں چھری، کرتی نہیں چھری، کرتی نہیں، بیزار پسینے پسینے ہو جاتے ہیں، اپنا گرگا ٹیک کر سینے پر اور زور لگاتے ہیں، نہیں کرتی ابا جان، اور زور لگائیے آپ، اور زور لگائیے، چھری نہیں کٹ رہی ہے، اور زور لگائیے آپ، زور لگاتے ہیں، چھری نہیں کرتی، زور لگاتے ہیں، چھری نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ کو رحم آ گیا، اللہ تعالیٰ کو اس طرح رحم آ گیا، زمین و آسمان کانپتے رہے، ساری ملائک فرشتے اللہ سے پناہ مانگ رہے ہیں، اے اللہ یہ کیا امتحان ہے، اپنے 9 سال کے بیٹے کو اور گلا کاٹ رہا ہے، اے اللہ، اے اللہ، یہ اللہ تو انہیں معاف کر دے، اللہ انہیں معاف کر دے، اللہ یہ روک دے، اللہ۔ اور فرشتے بھی ذرے ذرہ رو رہے تھے اور زمین و آسمان ذرہ ذرہ کانپ رہے تھے وہ لوگ۔ تو اللہ تعالیٰ جبرائیل کو کہتا ہے، جبرائیل تم کہاں ہو؟ میں جنت میں ہوں، فوراً چلے جاؤ، اور چھری چل رہی ہے۔ تو اتنا کہنا تھا اور جبرائیل وہاں سے اور نکلے، اور یہاں آپ نے اور گلا کاٹتے کاٹتے کٹتی نہیں، چھری پھینک دیتے ہیں زمین پہ، پھینکنا ہی تھا۔ چھری کہتی ہے ابراہیم تمہیں اللہ تعالیٰ نے خواب میں کہا قربانی کر، تو آپ گلا کاٹ رہے ہیں، آپ کے اللہ کی رضا پہ راضی ہے، میں بھی اللہ کی رضا پہ راضی ہوں، میں کیسا کٹوں گی؟ اللہ کہہ رہا ہے بار بار مت کٹ مت کٹ مت کٹ مت کٹ، یہی کہہ رہا ہے تو میں نہیں کٹوں گی، اتنا کہنا تھا۔ جبرائیل لے کے آتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولا الہ، جنت سے جو دمبا لے کے آئے ہیں اسماعیل کو ہٹا کر وہ آپ دمبے کو رکھ دیتے ہیں، تو دمبا اور ذبح ہو جاتا ہے۔ اگرچہ اللہ تعالیٰ دمبے کو نہ بیچتا تو اسماعیل ذبح ہو جاتے ہیں۔ آج بتائیے کون سا بیٹا ہے جو باپ کے ہاتھوں سے کٹا جائے، قربان ہو جائے؟ کون سی مایا ہے وہ اجازت دے کے بیٹے کو قربانی کرو؟ ماں بھی نہیں مانتی، بیٹے بھی نہیں مانتے، اور شوہر بھی دینے کو دل نہیں چاہتا، اور بیٹے کو آج کون ہے ایک اللہ کا ولی ہمیں نظر نہیں آتا۔ میرے پیارے حاضران ملت اسلامیہ، اور اس قربانی کو یاد رکھو، ایک دمبے کو جو مالک کے نصاب ہے، محبت عقیدت کے ساتھ اور قربانی کرو۔ قربانی کا ذکر قرآن میں آیا ہے، اللہ کے نبی نے قربانی کیا تھا، کیسے، کس کے نام سے کیے تھے، کس کے رب سے کیے تھے؟ آپ کے نام سے نہیں، آپ کی بیویوں کے نام سے نہیں، بیٹے بیٹیوں کے نام سے نہیں، کنبے کے نام سے، اہل و عیال کے نام سے نہیں، اور امت کے واسطے آپ نے دیا، امت کے طرف سے قربانی دیا۔ وہی امت ہم ہیں آج، وہ امت بالوں بتا رہتے باوجود بھی اللہ کی راہ میں ایک بکرا ایک دمبا قربانی دے نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔